वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद आपके साथ हैं। सुबह वतन का ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन हासिल है दारुस्सलाम इंटरनेशनल का, सूफी सोप एंड केमिकल्स का और अत्तैबा इंटरनेशनल का। सवालात जवाबात का सिलसिला दोबारा से शुरू करते हैं। बट साहब, सवाल है, क्या औरत टीचिंग की सरकारी जॉब कर सकती है? क्या इससे औरत गुनहगार होगी? टीचिंग हो, मेडिकल की कोई जॉब हो या कोई भी बाइज़्ज़त रोज़गार अगर औरत की ज़रूरत हो तो वो बिल्कुल कर सकती है। अगर उसके घर की ज़रूरत ना हो, वो शौकिया करना चाहे और उसका घर डिस्टर्ब हो, उसका खामन डिस्टर्ब हो, उसके बच्चे डिस्टर्ब हों, तो फिर उसके लिए जायज़ नहीं होगा। और अगर उसके घर की ज़रूरत है, घरेलू ज़रूरत है, खामन की कमाई इतनी नहीं है कि घर को चला सके, या बिलफर्ज बाद दफ़ा ख़वातीन अकेली रह रही होती हैं, अभी शादी नहीं हुई है, या घर के वालिदैन को ज़रूरत है, या बच्चे हैं और खामद अल्लाह को प्यारा हो चुका है, या बाद दफ़ा तलाक़ याफ्ता औरतें भी हैं। अगर उनकी घर की ज़रूरत है तो फिर शरन उनको काम करने में कोई भी जॉब जो शर्म या में पर्दे में रह के वो कर सकें, वो कर सकती हैं, कोई अर्ज नहीं। और ऐसी ख़वातीन जिनका खामद माशाल्लाह उनकी आमदन इतनी है कि घर सुकून से चल सकता है, हर मामला हल है, और वो अपने बच्चों को इग्नोर करें, बच्चे वो मासियों के हवाले किए हुए हैं कि लो जी आप संभालो, और वालदा जा रही है जॉब पे, तो घर को तबाह करके अगर जाएं तो फिर कतन जायज़ नहीं है। ठीक है। आगे पूछा गया है, मेरी बेटी यूनिवर्सिटी जाती है, सुबह 9 बजे जाती है जबकि शाम को 5 बजे वापसी होती है। उसका कहना है कि लगातार क्लासेस की वजह से हमें टाइम नहीं मिलता कि हम वक्त पर नमाज अदा करें, तो क्या ज़ोहर और असर की नमाज वो सुबह चाश्त के साथ अदा करके घर से जा सकती है? सुभान अल्लाह, इतनी एडवांस कि चाश्त के साथ ही ज़ोहर और असर को पढ़ने जा रही हैं। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। नमाज को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके वक़्त पर ही फ़र्ज़ किया है। अल्लाह ताला ने मोमिनों को जो हुक्म दिया, इन्नस्सलात कानत अलल मुअमिनीना किताबम मौक़ूता, मुकर्रर वक़्त पर ही फ़र्ज़ है। ज़ोहर की नमाज सूरज ढलने से पहले उसका वक़्त ही नहीं है। असर की नमाज, ज़ोहर का नमाज का वक़्त ख़त्म होगा तो असर का शुरू होगा, तो उसको चाश्त के वक़्त में आप अदा करेंगे तो वो अदा हुई नहीं होगी। और फिर ये यूनिवर्सिटी का जो माशाल्लाह उन्होंने बताया कि बच्ची जाती है, तो भाईजान लंच भी नहीं होता। लंच ब्रेक में बच्चे आराम से ज़ोहर की नमाज़ पढ़ सकते हैं और असर की नमाज़ वो घर आकर पढ़ लें, और अगर जमा भी करना चाहें तो वहाँ यूनिवर्सिटी के अंदर ज़ोहर के साथ असर को जमा कर लें या असर के साथ ज़ोहर को जमा कर लें। लेकिन कभी कभार, अमूमन आम रूटीन तो इसको भी नहीं बना सकते। तो यूनिवर्सिटी में क्लासेस जितनी भी हैं, कोई भी डिपार्टमेंट ले लें, वहाँ नमाज़ पढ़ना कोई मुश्किल नहीं है। किसी भी टीचर से आप 10 मिनट की ब्रेक लेकर आप नमाज़ पढ़ लें, और एक लेक्चर ख़त्म हुआ तो दूसरे लेक्चर में 10-15 मिनट का तो फासला मिल ही जाता है, तो आप उस वक़्त पढ़ लें, लंच ब्रेक में पढ़ लें, तो आपको नमाज को उसके वक़्त पर ही पढ़ना चाहिए। तो ये जो चार्ज के साथ है एडवांस में जमा करना, तो ये टोटली गलत है, ये बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। ठीक है। आगे पूछा गया, सदक़े की रकम से दावत करके लोगों को दीनी प्रोग्राम सुनने के लिए इकट्ठा करना कैसा है? क्या शरीयत इसकी इजाज़त देती है? आप जो दरस सुनने के लिए आएंगे वो सारे गरीब तो नहीं होंगे। सदका आपने इकट्ठा किया गरीबों के लिए जी, तो आप गरीबों और मिस्किनों पर खर्च करें ना उसको जी, और आप उसमें दावत करें और खाने शाने पका के तो उमरा को भी बुला लें और रिश्तेदारों को भी बुला लें, तो ये तो टोटली उसका मसरफ ही गलत हो जाएगा। जी। आप दावत करें, अपनी जेब से करें, और दावत दीन के लिए लोगों को बुलाएं, उनको खाना खिलाएं, उनको चाय पिलाएं और उनको दावत दीन दें। बहुत अच्छा है, ठीक है, अच्छा तरीका है एक लोगों को अपने करीब करने का, दावत दीन सुनाने का। लेकिन सदक़े की रकम इस पर क्यों खर्च करेंगे? क्योंकि सदका जो है वो गुरबा का, मसाकीन का हक़ है, तो वो उनको दें। उनको आप ये नहीं कह सकते कि हमने आपको दिन पर दावत दीन पर बुलाया था, लिहाजा आप ये सदक़े का खाना खा रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। सदक़े की रकम जो है वो अगर आपने इकट्ठी की है तो वो यतीम गरीबों का हक़ है, वो रकम उनको दे दें। ठीक है। और ये जो आपका दावत दीन का काम है बहुत अच्छा है, इसमें खाना खिलाएं, जो भी करना है, तो इसके लिए आप अलग से फ़ंड इकट्ठा कर लें। जो आपके दावत दीन सुनने के लिए ख़वातीन हज़रात आते हैं, उनसे आप ले लें फ़ंड, उनसे ताउन ले लें कि भाई हम जो आएंगे खाना खिलाना है, तो यकीनन 2-4 लोग तो आपके साथ होंगे ना, तो उनसे ताउन लेके आप खाना उससे पका लें। अगर अपनी जेब जा देती है उससे पका लें, लेकिन सदक़े की रकम इस मकसद के लिए खर्च ना करें। ठीक है जी। एक लाइव कॉलर है हमारे साथ जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम
السلام. جی شکریہ کال کرنے کا, فرمائیے. مجھے نا مفتی صاحب سے پوچھنا کہ میری نماز کے نا آنکھ نہیں کھلتی, میں بڑی پریشان ہوتی ہوں فجر کی نماز کے لیے. اچھا تو اور دوسرا میں نے یہ کوشچن ہے, میں اپنی مدر کو اپنی جتنی مرحومین کو نا پڑھ کے بخشتی ہوں کلمہ, تیسرا کلمہ قل هو اللہ اور پہلا کلمہ, تو یہ صحیح ہے اور اس کو کس طرح کرنا چاہیے؟ جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. عائشہ صاحبہ لاہور سے کال کریں تھی. جی آنکھ نہیں کھلتی. آنکھ تو کھل جاتی ہے بشرطے کہ آپ سنت کے مطابق عشاء کے فوراً بعد سو جائیں. آج کل 9 بجے عشاء کی نماز ہو رہی ہے, آپ 9 بجے نماز پڑھ کے کھانا اگر آپ نے پہلے کھا لیا ہو 9 بجے 9:30 10 بجے بھی سو جائیں تو فجر ہوتی ہے 4 بجے, تو آپ کو 6 گھنٹے ملے ہیں سونے کے لیے, بہترین نیند ہے, تو خود بخود آنکھ کھلے گی. آنکھ کب نہیں کھلتی؟ جب ہم سنت کے خلاف ورزی کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ یہ تھا کہ آپ عشاء سے پہلے سونا منع کرتے تھے, ناپسند کرتے تھے. ہمارے ہاں گھروں کی روٹین کیا ہے, عصر کے بعد ہم سو جاتے ہیں, عشاء کے بعد اٹھتے ہیں. بلکہ کئی جگہوں پہ تو سر میں نے دیکھا مغرب کے بعد سو رہے ہوتے. مغرب کے بعد سو رہے ہیں اور عشاء کے بعد اٹھیں گے, پھر کھانا چلے گا, وہ رات لیٹ نائٹ تک ہم جاگتے ہیں. پھر 1 بجے 2 بجے سوئیں گے تو پھر فجر کے ٹائم کب آنکھ کھلے گی؟ اور اگر بعض دفعہ بڑے فخر سے لوگ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم تو فجر پڑھ کے سوئے تھے, تو یہ ٹوٹلی طریقہ کار ہی غلط ہے. آپ خود اپنے اوپر اپلائی کر کے دیکھ لیں کہ جس دن آپ عشاء کی نماز پڑھ کے سو جائیں گے, فجر سے پہلے آپ کی آنکھ خود بخود کھلے گی. آپ نیت کر لیں کہ میں نے آج تہجد پڑھنی ہے, میں نے آج فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنی, اللہ کی توفیق سے آپ کو جاگ آئے گی. وہ الگ بات ہے کہ آپ پھر سستی کے مارے آپ لیٹے رہیں, سائڈ بدل کے پھر لیٹ جائیں, تو یہ الگ بات ہے. جاگ آئے گی آپ کو, لیکن شرط یہ ہے کہ آپ ٹائم پر سوئیں اور پھر جاگیں اس کے مطابق. تو یہ تو حل ہو گیا ان کا. یہ تو دوسرا جو ہے ثواب جو ہے وہ اولاد جو بھی نیکیاں کرتی ہے والدین کو وہ خود بخود ثواب ملتا ہے. تو یہ قرآن پڑھ کے ان کو بخشنے کا جو سلسلہ ہے یہ سنت نبوی سے ثابت نہیں ہے. ٹھیک. اچھا بڑی صاحب, ویسے پہلا کوسچن میں اس کے بارے میں بتاؤں, میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے. چاہے میں رات کو لیٹ بھی سوتا ہوں, اول تو جیسے بڑی صاحب نے فرمایا یہ سنت کے خلاف نہیں کرنا چاہیے, لیکن سم ہاؤ اگر آپ مصروفیت کی وجہ سے کوئی بھی ریزن آپ لیٹ بھی سوتے ہیں, آپ نے جب روٹین بنا لی نا فجر کی نماز پہ آنکھ کھلنے کی, اللہ تعالیٰ نے آپ کی باڈی کا سسٹم ایسا بنایا ہے, باقاعدہ اللہ تعالیٰ کے قربان جائے, ایسا پیارا نظام ہے اللہ تعالیٰ کا کہ ایک ایک چیز کو جب آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو دل کرتا ہے کہ آپ اس کی حمد و ثنا کریں. بڑی صاحب آپ کی آٹومیٹک آنکھ کھلتی ہے, آپ 4-5 دفعہ اٹھیں تو صحیح. نیت کر کے سوئیں تو خود بخود جاگ وہ آتی ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو جگانے والا جگاتا ہے. بالکل ایسے وہ الگ بات ہے کہ آپ تھوڑا سا ضدی ہو جائیں, آج میں نے نہیں اٹھنا, سستی کے مارے بن جائیں, میں نہیں اٹھنا. ٹھیک ہے, ورنہ جگانے والا آپ کو کوئی نہ کوئی ضرور جگاتا ہے. ضرور جگاتا ہے, بالکل ایسے ہی ہے. سر آگے ایک کویشچن پوچھا گیا, اگر کوئی حاملہ خاتون کسی ایسی عورت سے ملنے جائے جس کا حمل ضائع ہو چکا ہو, تو کیا اس ملاقات کا اس حمل پر برا اثر پڑتا ہے؟ ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ اس حالت میں ایسی عورت سے نہیں ملنا چاہیے. یہ وہی ہندوانہ سوچ ہے, چھوٹ چھاٹ کی, وہم توہم. اسلام میں اس طرح کی توہم بازی کی کوئی بھی گنجائش نہیں ہے. ہمارے ہاں وہ جی اس کا سایہ پڑ گیا تو وہ بچے پر اثر پڑ گیا, بچے کو یہ ہو گیا, بچے کو وہ ہو گیا. تو اس طرح کی توہم پرستی اسلام میں قطعاً جائز نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا شوما, نحوست ہے ہی کسی شے میں نہیں, کوئی چیز منحوس نہیں. اس لیے کسی شخص کا کہنا کہ اس کا سایہ پڑ گیا, اس کو ملنے گئے تھے تو یہ ہو گیا, اس کو کھانا دیا تھا تو یہ ہو گیا, پینے کے لیے دیا تھا تو یہ ہو گیا, یہ اس طرح کی باتیں کرنا اسلام میں قطعاً جائز نہیں ہے. تو یہ رشتہ داری توڑنے والی بات ہے کہ ایک تو وہ بیچاری جس کے ہاں بچہ ضائع ہوا ہے وہ ہمدردی کی اب ضرورت مند ہے, تسلی دینے کی ضرورت مند ہے, اور اب اس کو ضد و کرب ملنے نہ جائیں کہ وہ اس کو تو بچہ ضائع ہو گیا تھا, اب وہ منحوس ہو گئی, اس کا سایہ پڑ جائے گا تو یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. اس طرح کی باتیں کرنا قطع رحمی کے بھی قریب ہیں اور اس سے بچنا چاہیے. اور اسلام میں ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں, کانسیپٹ ہے ہی نہیں, ہے ہی نہیں, بالکل نہیں. ٹھیک ہے. آگے پوچھا گیا ہے, میں نے پہلے دن ایک عمرہ کیا اور آخر میں سر کے بال منڈوا دیے, دو تین دن بعد پھر دوسرا عمرہ کیا, باقی سارے فرائض اور واجب ارکان ادا کیے, لیکن بال نہیں منڈوائے کیونکہ سر پہ بال تھے ہی نہیں, وہ تو پہلے ہی عمرے میں منڈوا چکا ہوں, اب تیسرا عمرہ کرنا ہے تو اس بارے میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ جذبہ نا جی, وہاں جائیں گے تو عمروں کی تعداد میں نا زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے. ماشاءاللہ. یہ شوق اپنی جگہ,
लगन अपनी जगह, लेकिन शरीयत का मसला पूछें तो शरीयत कहती है कि एक सफ़र में एक ही उम्रा करो। जी जब आप गए हैं जनवन उम्रा आपने एक कर लिया, आपने बाल कटा लिए, बस ठीक है। जी कोई ऐसी दलील नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मौजूद नहीं है कि आपने मक्के से बाहर जाकर वापस आकर उम्रा किया हो। उम्रे की नीयत से आप मक्के में होते हुए बाहर गए हों, वहाँ से एहराम बांधा हो, या किसी सहाबी ने बाहर से आके किया हो। एक हदीस जो उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की है, वो उनके उज़्र की वजह से थी, उनके ख़ास अय्याम की वजह से वो पहला उम्रा कर नहीं सकी थी, तो अल्लाह के रसूल ने उनको रुख्सत दी। अब ये जो हमारे भाई हजरात जाते हैं और कहते हैं तीसरा उम्रा करना चाह रहे हैं, तो तेरा तो दूसरा भी अभी मुकम्मल नहीं हुआ क्योंकि बाल तो आपने कटवाए नहीं। तो अगर आपने ऐसा ही करना ही था तो फिर बाल छोटे करवा लेते, टिंड ना करवाते, ताकि थोड़े से बच जाते दूसरे उम्रे के लिए, तीसरे के लिए। जी तो पहली बात तो ये है कि ये दूसरा उम्रा, तीसरा उम्रा, 20वां उम्रा, 40वां उम्रा एक ही सफ़र में, ये कतन सुन्नत के ख़िलाफ़ हैं, इनसे बचना चाहिए। एक उम्रा किया है, हरम में बैठें, नफल पढ़ें, तवाफ़ करें, दुआएं करें, जी भर के इबादत करें। और ये जो हर रोज़ दूसरे दिन तीसरे दिन उम्रा, ये उम्रा कोई उम्रा नहीं है, इससे बचना चाहिए। और अगर आपने करना था, जो उलमाए कराम कहते हैं कि नहीं हो जाता है, तो फिर आप बालों को तो मेंटेन रखते। बाल कटवाए बगैर आपका उम्रा मुकम्मल नहीं हुआ। अगर आपकी टेंट थी तो टेंट के ऊपर ही दोबारा इस तरह उस तरह फिर भरवा लेते। ठीक है, कुछ ना कुछ तो करवाना पड़ेगा उम्रा मुकम्मल करने के लिए। अच्छा बड़ी साहब, क्या बाल सारे मुंडवाना ज़रूरी है या अगर थोड़े से ट्रिम कटवा करवा लिए लिए जाएं, कटवा लिए जाएं, लेकिन वो भी पूरे सर के ही। ये नहीं है कि औरतों के लिए इजाज़त है कि वो अब अपने बेनी के एंड से थोड़े से काट लें। अच्छा, लेकिन मर्दों के लिए ये जायज़ नहीं है कि वो किसी एक जगह से थोड़े से काटें तो उम्रा हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं। पूरे सर के बाल कटाएंगे, छोटे करवा लें, टेंड करवा लें तो अफजल है, छोटे करवाएं तो उसका भी सवाब है। तो जिस तरह उसको सहूलत हो वो करवा लें, लेकिन इसको बाल कटवाए बगैर उम्रा मुकम्मल नहीं होगा। यानी गंज के अलावा भी काम हो सकता है। ठीक है, ठीक है। एक कॉलर हैं जब हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हाफिज जवाद साहब कसूर से कॉल कर रहे हैं। जी हाफिज जवाद अहमद कसूर से बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए। कारी साहब के कुलीग ही हैं, कारी फैसल महमूद यूसुफ, उनका भतीजा बोल रहा हूँ। माशाल्लाह, फरमाइए। हाँ जी, मेरा सवाल ये है कि अगर मुझे कहीं से ज़मीन से पैसे गिरे हुए मिल जाते हैं जी, और मैं मकरूज हूँ, क्या उन्हीं पैसों से मैं कर्जा अदा कर? ठीक है जी, शुक्रिया कॉल करने का जी। खुशकिस्मती से कोई रकम मिल जाए अल्लाह की ज़मीन से। हाँ जी, तो अल्लाह की ज़मीन से जो मिले हैं तो वो जिस गरीब के गिरे हैं वो भी अल्लाह का मस्कीन बंदा है, जिसके गिर गए वो भी परेशान होगा। तो शरीयत ये कहती है कि जिसको ज़मीन पर गिरी पड़ी कोई चीज़ मिले और वो वैल्यूएबल हो। एक तो है कि मतलब पानी की बोतल पड़ी, कौन गौर करता है कि पानी की बोतल गिरी है, कोई पेन गिरा हुआ है, कोई टॉफ़ी गिरी हुई है, ये मामूली चीज़ें हैं। अगर कोई कीमती चीज़ है, जैसे वो कहते हैं पैसे हैं, वैल्यूएबल चीज़ है, तो शरीयत कहती है 1 साल उसका ऐलान किया जाए। पहले उसका वॉलेट, उसका कलर, उसका साइज़, ये सारी चीज़ें सेव कर ले अपने पास। रकम 1 साल तक ऐलान करने के बाद अपने खर्च में ले आए। अगर 1 साल के बाद भी कभी को आ जाता है, उसका मालिक ढूंढता ढूंढता अब तक पहुंच गया और वो आकर निशानियां सारी बता देता है, इतने पैसे थे, वॉलेट का रंग ये था, वॉलेट के अंदर ये चीज़ें थी, तो फिर भी आपको वो रकम उसको वापस देना होगी। अगर वो बिलफर साल के बाद भी नहीं आता तो फिर आप उसको अपने इस्तेमाल में ला सकते हैं, लेकिन साल ऐलान करने के बाद। ठीक है, साल से पहले आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। मुझे अपना एक एक्सपीरियंस याद आ गया। एक मरतबा मुझे चाबियों का गुच्छा बाकायदा मिला, काफ़ी बड़ा, और उस पर बाकायदा एड्रेस लिखा हुआ था, फ़ोन नंबर लिखा हुआ था। बड़ी साहब, ये बहुत पुरानी बात है, मुझे याद आ गया अपने एक्सपीरियंस में, वो घर तक पहुंचा के आया। सुभान अल्लाह, दैट वाज वेरी मच फार अवे, दूर अच्छा, था। अभी आज हाजी जा रहे हैं ना, हज के मौके पर तो बहुत लोगों का सामान गुम होता है जी। तो हाजियों की इतला के लिए अर्ज़ ये है कि मक्का में भी और मदीना में भी बाकायदा एक महकमा मौजूद है। अगर आपको कोई चीज़ मिल जाए तो आप वहाँ पर जमा करवा सकते हैं, और अगर आपकी गुम हुई है तो आप उस स्टोर से रब्ता कर सकते हैं कि मेरी फ़लाँ चीज़ फ़लाँ नौयत की थी, फ़लाँ वॉलेट था, इतने पैसे थे। अगर किसी शख्स ने वो वहाँ जमा करवाई होगी तो आपको वहाँ से मिल भी सकती है। ठीक है, ठीक है सर। लास्ट क्वेश्चन भी शामिल कर लेते हैं, वक्त थोड़ा, लेकिन कोशिश करते हैं कि इसको शामिल करें। लिखते हैं, क्या कोई ऐसी सूरत मौजूद है कि ख़ुदकुशी करने वाले की बख्शिश हो जाए? अल्लाह अकबर। ख़ुदकुशी बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो नेमत ज़िंदगी की दी है, इसके हम मालिक नहीं हैं, हम तो किराएदार हैं। ओह यस। हम इसको अपनी सहूलत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। जान हमारी नहीं है, ये अल्लाह की देन है।
تو اس کو ضائع کرنا اتنا بڑا جرم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قتل نفسہ بحدیدۃ، جس بندے نے لوہے کی پستول سے، چھری سے اپنے آپ کو قتل کیا تو جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہی اسلحہ اس کے ہاتھ میں ہوگا اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اس کو اپنے آپ کو مارتا رہے گا. دوبارہ زندگی دی جائے گی، دوبارہ اس کا جسم صحیح ہوگا، پھر مارے گا اور یہ عذاب مسلسل رہے گا. اگر کسی شخص نے زہر پی کر خودکشی کی ہے تو زہر کا پیالہ اس کے ہاتھ میں ہوگا اور وہ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ یہ زہر ہی پیتا رہے گا. اور اگر کسی نے اونچائی سے چھلانگ لگا کے اپنے آپ کو مارا ہے تو اسی طرح کی اونچائی جہنم میں بھی ہوگی اور وہ وہاں سے کود کر اپنے آپ کو ختم کرتا رہے گا اور یہ مسلسل رہے گا بہت لمبا عرصہ. اب دوسری احادیث یہ کہتی ہیں، آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر ایمان ہوا، بندہ مومن تھا لیکن خودکشی کسی جذبے میں آ کر بیٹھا، تو پھر وہ ایمان کی وجہ سے ایک طویل سزا بھی دیکھیں نا. ابھی ہم میں سے کوئی اگر بندہ اپنی زندگی کے 30-40 سال کراچی گزار کے آیا ہو اور پھر وہ لاہور شفٹ ہو گیا تو ہم کیا کہتے ہیں یہ تو ساری زندگی کراچی رہا ہے. حالانکہ ساری زندگی تو نہیں رہا لیکن طویل عرصہ رہا ہے. تو یہ جو اس حدیث میں آیا کہ وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا تو وہ اتنا طویل عرصہ ہے کہ وہ اللہ ہی جانتا ہے کہ کتنا طویل ہوگا. تو پھر اپنے ایمان کی وجہ سے بالآخر وہ جہنم سے نکل آئے گا. لیکن وہ جو پہلے مرحلے میں توبہ تھی، معافی تھی، وہ اس کو نہیں ملے گی کیونکہ اس نے بہت بڑا کبیرہ گناہ کیا ہے. اللہ اکبر. مجھے بریک کی طرف جانا ہے اور اس سے پہلے چند چیزیں یہ بھی، بہت ساری چیزیں بھٹی صاحب آج کل ہم سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ رہے ہیں، بہت سارے صاحبان جن کی ایسی ڈیتھ ہوئی ہے جنہوں نے خودکشی کی. اللہ تعالیٰ سب کے حال پہ رحم کرے. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. اور ایسی سوچ اور ایسے جو عوامل پیدا ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو ان سے دور رکھے. ہاں، خودکشی کرنے والوں کے حالات اگر مجموعی طور پر دیکھیں نا جی جی تو سب سے پہلے ان کو گھر والوں کی توجہ نہیں ملتی، دوست احباب چھوڑ جاتے ہیں، عزیز و اقارب چھوڑ جاتے ہیں. وہ جب تنہا ہوتے ہیں تو پھر وہ یہ قدم اٹھاتے ہیں. تو ہم عزیز و اقارب کو بھی چاہیے، دوست احباب کو بھی چاہیے، اگر کوئی بندہ کسی وجہ سے پریشان ہے، وہ کچھ عجیب و غریب حرکتیں کر رہا ہے تو اس کو تھوڑا ٹائم دے دیں، اس کو تھوڑی تسلی دیں، اس کو حوصلہ بڑھائیں اور اس کو اس فیز سے نکالنے کی کوشش کریں تاکہ وہ انتہائی اقدام تک نہ پہنچ سکے. اور ایسے عوامل ہی نہ پیدا کریں، ایسی صورتحال، ایسی سچویشن ہی نہ پیدا کریں کہ کوئی اس حد تک چلا جائے. اللہ تعالیٰ نے مختلف انسان بنایا ہے، کسی کی کیپیسٹی برداشت کی زیادہ ہے، کسی کی کم ہے، کوئی حساس ہے، کوئی سخت طبیعت کا ہے تو بندہ اس طرف جائے گا. تو ہمیں یہ بھی خیال کرنا چاہیے. اسی خوبصورت سوچ کے ساتھ میں اپنے معزز مہمان جو ہیں ان کا شکریہ ادا کروں گا. ہمارے ساتھ موجود رہے قاری احمد یار حقانی صاحب. قاری صاحب آپ کے آنے کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. اور موجود رہے مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب. سر آپ کے بھی آنے کا بہت شکریہ. اور جہاں آپ مصروف ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اور آپ ریلیکس ہو جائیں، ایزی ہو جائیں. جزاک اللہ. لے جی پروگرام جاری ہے، ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، اس کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا.